एपेक्स कमेटी ने फैसला किया है कि हम इस्तेहकाम में ऑपरेशन शुरू करने जा रहे हैं मिलिट्री, उसके हम खिलाफ हमने यही आवाज़ उठाया है कि कोई भी ऑपरेशन हो, चाहे वो किसी भी सूबे में हो, इससे पहले इस ईवान ने उसके पैरामीटर्स तय किए हैं। इतना बड़ा फैसला करने जा रही है वफाकी हुकूमत, पहले से कि आप फैसला कर लें, आप इस ईवान को, उस इशू को ले आए। इस ईवान में भी अस्करी की आदत आ चुकी है, इस ईवान में उन्होंने भी इन कैमरा ब्रीफिंग दी है। कोई भी एपेक्स कमेटी चाहे जितनी भी बड़ी हो, वो इस ईवान को सुपरसीड नहीं कर सकती, ये सुप्रीम है। हम चाहते हैं कि ईवान की बालादस्ती कायम हो और जो फैसला हो वो ईवान के कंसेंसस और मशवरे के साथ हो। कोई भी ऑपरेशन हो, पहले पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए। हुकूमत की कोई भी एपेक्स कमेटी आइन के मुताबिक पार्लियामान से बालातर नहीं। पीटीआई का सिक्योरिटी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालिफत का ऐलान। बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फौजी ऑपरेशन मार्शल लॉ ज़हनियत की अक्कासी करता है। ऑपरेशन शुरू करने से पहले अस्करी क़यादत को पार्लियामेंट में ब्रीफिंग दी जानी चाहिए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि सिक्योरिटी ऑपरेशन पर कौमी असम्बली में बोलने से रोका गया। स्पीकर का अपोजिशन के साथ रवैया नामुनासिब है। असद कैसर बोले, किसी ऑपरेशन की हिमायत नहीं करते, कोई मुआहिदा हुआ है तो उसे पार्लियामेंट में लाया जाए। की मंजूरी हुई, काबीना में भी आएगा, इस हाउस में भी आएगा, मगर इसकी जरूरत क्यों पड़ी? शेम लगाएं, क्योंकि ये वो लोग हैं जो तालिबान को वापस लेके आए, सवात में बसाया। केपीके के साउथ के डिस्ट्रिक्ट आज जाने के काबिल नहीं है। यहां पे मैं समझता था काबिलियत का फुकदान है, इधर नियत का भी फुकदान है। ये सिर्फ इंतशार फैलाना चाहते हैं। जिन चीजों के ऊपर हम मिल बैठ सकते हैं, दहशतगर्दी की जंग हो, शैडो बजट के हवाले से हो, तो काइंडली यहां से गालम गलोच ना करें, यहां से सिर्फ अपने लीडर की खुशामद ना करें, कोई ऐसी तजावीज लेके आए जिस पे हम अमल दरामद कर सके। अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन मंजूर भी होगा और उस पर अमल भी होगा। अता तारड़ का दबंग ऐलान। पीटीआई तालिबान को वापस लेकर आई, अब ऑपरेशन की मुखालिफत कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात का रद्द अमल, कहा यहाँ काबिलियत नहीं बल्कि नीयत का भी फुकदान है। ये लोग सिर्फ फसाद चाहते हैं, इंतशार फैलाना इनका वाहिद मकसद है। ऑपोजिशन को बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो तजावीज़ दें, हम बात करने को तैयार हैं। उसको ब्लैकमेल न कराएं, चेयर भी नहीं होगी। ये आज भी 9 मई वाले हैं, कल भी 9 मई वाले हैं, आने वाले कल भी जो है वो भी 9 मई वाले हैं। ये देखें, गालियां देते हैं, इस हाउस की तस्लील करते हैं। जो लीडर इस वक्त अंदर है वो भी रोजाना पैंतरे बदलता था। कभी पूरी एक्सटेंशन, पूरी उम्र की एक्सटेंशन देता था बाजवे को, कभी उसको गालियां देता था, कभी उसके पांव पड़ जाता था। ये इनकी औकात है। इनमें से मैं चेहरे जानता हूं जिन्होंने हमसे टिकट मांगा था कि हमें टिकट दो। जब हमने टिकट ना दिया तो इस पार्टी पे ये चले गए। इनकी औकात ये है, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई गैरत होती है। पीटीआई आज भी फौज के खिलाफ दहशतगर्दों के साथ खड़ी है। ये लोग मुल्क के साथ हैं, ना आईने पाकिस्तान के साथ। एपेक्स कमेटी इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मौजूदगी में सिक्योरिटी ऑपरेशन की मंजूरी दी गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की कौमी असम्बली में घन गरज, कहा कि इनमें शर्म है ना हया, पाकिस्तान में अक़लियत महफूज नहीं, इस पर पूरी कौम को शर्मसार होना चाहिए। ओपोजिशन ज़ाती मफादात के लिए कौमी मफादात पर सियासत कर रही है। मजहब के नाम पर खून बहाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ख्वाजा आसिफ के खिताब के दौरान ओपोजिशन का शदीद हंगामा, नारेबाजी, स्पीकर डाइस का भी घेराव। Citizens of this fine country had hopes and aspirations for this budget. We envisioned a budget, Mr. Speaker, that had at its core the needs of the people of Pakistan. A budget prioritizing the welfare of our farmers, our laborers, our working class. A budget that did not seek to benefit large corporations at the expense of the most vulnerable in our society. A budget which provided relief and redirected subsidies to the poor, to the farmers, to the laborers, to the working class. आसिफा भुट्टो ने वफाकी बजट को अवाम दुश्मन करार दे दिया। मुल्क में तारीखी महंगाई और बेरोजगारी है। बजट में किसान और आम आदमी के लिए कोई रिलीफ नहीं रखा गया। क्या अवाम को ऐसा ही बजट देना था जिसमें उनके लिए कुछ ना हो? रहनुमा पीपल्स पार्टी आसिफा भुट्टो का कौमी असम्बली में पहली बार इजहार ख्याल।
کہا کہ پاکستان کے عوام اس سے بہتر بجٹ کے حقدار تھے۔ بجٹ میں کسانوں مزدوروں کے لیے کچھ بھی نہیں، کاشتکاروں کو کبھی بارش تو کبھی سیلاب کا سامنا ہے۔ شدید گرمی میں 15 سے 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ ہمیں پاکستانی قوم کی خوشحالی کے لیے کام کرنا ہوگا۔ عمر ایوب خود ایک ڈکٹیٹر خاندان سے ہے، ایمنسٹی اسکیم سے بانی پی ٹی آئی کی بہن نے فائدہ اٹھایا۔ نیب قوانین سے پیپلز پارٹی کے کسی رہنما کو فائدہ نہیں ملا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں پہلے رجسٹریشن ہوگی پھر گاڑی کی خریداری، غیر رجسٹرڈ گاڑی شو روم سے نکلنے پر 10 لاکھ روپے تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ اثر و رسوخ کے تحت اس کو چھوڑ دیا جائے گا۔ صوبے میں پہلی بار پریمیئر نمبر پلیٹس کا آکشن 29 جون کو ہوگا۔ جعلی سرکاری نمبر پلیٹ بنا کر دینے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ توہین مذہب کے نام پر پرتشدد واقعات، قومی اسمبلی سے اقلیتوں کے تحفظ کی قرارداد کثرت رائے سے منظور۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ اقلیتوں کا تحفظ حکومت کی ترجیح ہے۔ اقلیتوں کے خلاف واقعات میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اپوزیشن نے انسانی حقوق کے ایشو کو بھی متنازع کرنے کی کوشش کی۔ رہائی کے مطالبے کو انسانی حقوق سے نہ جوڑا جائے۔ شہریوں اور پاکستان میں موجود غیر ملکیوں کا تحفظ ریاست کی اولین ترجیح۔ قیام امن اور شہریوں کے تحفظ میں کسی قسم کی غفلت ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صاف بتا دیا، اسلام آباد ماڈل جیل کی تکمیل میں تاخیر کی انکوائری کی ہدایت۔ کہا کہ منصوبوں میں عالمی معیار کے مطابق ٹیکنالوجی کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ پنجاب میں ڈیجیٹل اسکول آن ویل پر پروجیکٹ لانچ کرنے کا اصولی فیصلہ۔ آسٹریلوی ادارے ایلائڈ کے اشتراک سے کروم بکس کی اسمبلنگ پنجاب میں کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ایلائڈ ٹیک ویلی گوگل فار ایجوکیشن کے وفد کی ملاقات۔ سرکاری اسکولز کے 50,000 طلبہ کو گوگل آئی ڈی مفت فراہم کی جائے گی۔ 1,000 ٹیچرز کو فری ڈیجیٹل سرٹیفکیشن کورسز کرائے جائیں گے۔ 15,000 یونیورسٹیز طلبہ کے لیے بھی مفت سرٹیفکیشن کورسز پروجیکٹ۔ $1.5 کروڑ فیس کے لیے گوگل فار ایجوکیشن معاونت کرے گا۔ شہباز حکومت کا نیا امتحان، اپوزیشن کے ساتھ بیٹھیں گے اب فضل الرحمان۔ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کا قومی اسمبلی میں مل کر بھرپور اپوزیشن کا کردار ادا کرنے پر اتفاق۔ مولانا فضل الرحمان اور اسد کیسر کی ملاقات میں اہم معاملات طے پا گئے۔ دونوں جماعتوں کے درمیان سیاسی کمیٹی قائم کرنے کا فیصلہ۔ کمیٹی تحفظات کو دور کرنے اور سیاسی حکمت عملی کے لیے نکات کا تعین کرے گی۔ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ بجٹ منظوری کے لیے وفاق پیپلز پارٹی کو منانے میں کامیاب۔ حکومت نے بڑی اتحادی پارٹی کے متعدد مطالبات تسلیم کر لیے۔ ترقیاتی فنڈز اور پنجاب میں انتظامی عہدوں پر بھی پیپلز پارٹی کو ترجیح دی جائے گی۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکراتی ادوار کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ حکومتی وفد کا پنجاب میں پی پی مخالف انتقامی کارروائیوں سے اظہار لا علمی۔ صوبے میں پیپلز پارٹی کے مطالبات پر عمل درآمد کے لیے مانیٹرنگ کمیٹیاں تشکیل۔ میرٹ پر بھرتیوں کی یقین دہانی بھی کرائی۔ ندیم افضل چند نے کہا کہ خوش اسلوبی سے معاملات آگے چلے ہیں۔ عوام کی آواز کو دفعہ 144 سے نہیں دبایا جا سکتا۔ ملک بھر میں گورننس نام کی کوئی چیز نہیں، تاثر یہ ہے دودھ کی نہریں بہا دیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں فارم 47 کے ذریعے مسلط ہونے والے کبھی غریب کے لیے بہتری نہیں کر سکتے۔ ہسپتالوں کی حالت ابتر، ڈاکٹرز کے ساتھ مزدوروں والا سلوک کیا جا رہا ہے۔ محکمہ صحت پنجاب کی ڈاکٹرز کو آج تک ڈیوٹی جوائن کرنے کی ڈیڈ لائن۔ سرکاری اسپتالوں کے ایم ایس، پرنسپل، وائس چانسلرز کو ڈیوٹی روسٹر فراہم کرنے کی ہدایت۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے۔ تمام اسپتالوں میں او پی ڈی آج ہر صورت بحال ہو جائے گی۔